अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इलेक्शन कॉर्नर। मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट खुदा शाह। नाज़रीन, जैसे जैसे इंतखाबात अब करीब आते जा रहे हैं वैसे वैसे अब गहमा गहमी जो है वो उरूज पर पहुंच चुकी है। जमातों की जानिब से अब बाकायदा तौर पर इलेक्शन कैंपेन्स का आगाज़ भी किया जा चुका है। आज की बात करें तो अहमदपुर शर्किया में मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जलसे से खिताब किया, जबकि दूसरी जानिब चिन्योट में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी जलसे से खिताब किया। इस वक्त NA 130 से मरियम नवाज और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो रैली की क़यादत कर रहे हैं। इसके साथ साथ NA 127 से आसफा भुट्टो जरदारी अपने भाई के लिए इलेक्शन कैंपेन जो है वो कर रही हैं। हमारे नुमाइंदे इस वक्त अदनान भट्टी इस वक्त NA 130 से निकाली गई है मरियम नवाज और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से, वहाँ पे मौजूद है। उनसे ज़रा डिटेल ले लेते हैं। अदनान, बताएगा इस वक्त वहाँ पे क्या सिचुएशन है, इस वक्त रैली जो है वो कहाँ तक पहुंची है और खिताब भी करेंगे क्या मरियम नवाज और नवाज शरीफ? जी बिल्कुल, जिस तरह इंतखाबात जो हैं वो करीब आ रहे हैं तो उसी हवाले से तमाम सियासी जमातें भरपूर जोर आजमाई कर रही हैं। आज क्योंकि NA 130 से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ जो है वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, तो उनके हमरा जो मरियम नवाज है वो भी उनकी इंतखाबी कैंपेन के लिए आज मोनी रोड पहुंची है। यहाँ पर रैली की सूरत में वो पहुंचे जहाँ पर वालिहाना उनका इस्तकबाल किया गया और एक रैली की सूरत में वो मुख्तलिफ पॉइंट पर जो है वो दौरा करेंगे। इंतखाबी मुहिम क्योंकि शुरू हो चुकी है और जगह जगह इस्तकबालिया कैंप उनकी जो है वो लगाए गए हैं। बिलाल यासीन जो PP 174 से इलेक्शन लड़ रहे हैं और वो भी जाहिर है कि क्योंकि नवाज शरीफ NA 130 से इलेक्शन लड़ रहे हैं तो जो बिलाल यासीन है वो भी उनके साथ PP के उम्मीदवार हैं। तो अपने इलाके के अंदर उन्होंने 10 मकामात पे जो है वो इंतखाबी कैंप लगाए हैं जहां पर नवाज शरीफ इस रैली की क़यादत कर रहे हैं। और गाड़ी से क्योंकि मरियम नवाज और नवाज शरीफ नहीं निकले, क्योंकि ना तो उन्होंने अवाम से खिताब करना है और ना उन्होंने खिताब पहले जहाँ पे पड़ाव किया था मोनी रोड पर वहां पे किया है, सिर्फ वो गाड़ी के अंदर ही मौजूद है और एक बड़े काफिले की सूरत में वो मुख्तलिफ पॉइंट पर जो है वो जा रहे हैं। इस दौरान सख्त सिक्योरिटी हिसार में उनको रखा गया है। उनके जो क़यादत है मुस्लिम लीग नून की वो भी गाड़ियों में ही मौजूद है और वक्तन फवक्तन जगह जगह जहाँ पे वो जाते हैं वहाँ पर जाहिर है कि गुलपाशी भी की जाती है, उनकी क़यादत भी साथ है। एक लोगों की बड़ी तादाद रैली की सूरत में उनके हमरा चल रही है और यहाँ पे जो लोगों से हमारी बात थी उनका ये कहना था कि वो हमेशा से नवाज शरीफ को वोट देते आए हैं क्योंकि ये अंदरून का इलाका भी इसमें कुछ आता है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने मसाइल का भी जिक्र किया है कि यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला है, एक तो यहाँ पे गलियां बहुत तंग है, सीवरेज का मसला है, साफ पानी का मसला है और जगह जगह जो बिजली की तारें हैं वो लटक रही हैं। तो मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है उनका ये कहना है कि अगर वो यहाँ से कामयाब होते हैं आम इंतखाबात में तमाम मसाइल जो है वो हल करेंगे। उनकी प्रायोरिटी होगी कि जो भी मसाइल इन लोगों को दरपेश है उनको हल किया जाए। अभी कारकुनान की एक बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है और शिकायतें कर रही है, जबकि लीग नून की जानिब से वो जो रहनुमा है उनकी जानिब से वादा किया गया है कि अगर वो इंतखाबात जीत जाते हैं और आ जाते हैं तो वो अवाम के मसाइल जो हैं वो हल कर देंगे। अदनान भट्टी, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, दुनिया भर में एक रिवायत है कि सियासी जमातें अपने मंशूर पर इलेक्शन लड़ती हैं और ये मंशूर सियासी जमातों का अवाम से किया गया एक वादा होता है जो अपने दौरे हुकूमत में वो पूरा करती हैं। लेकिन पाकिस्तान में इसकी सिचुएशन डिफरेंट होती है। मुख्तलिफ जमातों की जानिब से मंशूर तो पेश किए जाते हैं, वादे भी किए जाते हैं, लेकिन जब वो आ जाते हैं इलेक्शन लड़ के जब वो हुकूमत में आ जाते हैं इंतखाबात जीत कर, तो वो जो मंशूर है वो हवा में ही उड़ जाते हैं। जो वादे किए होते हैं उन्होंने आवाम से वो भी पूरे नहीं होते हैं और जितने भी ये मंशूर सियासी जमातें अपना मंशूर देती हैं वो सारी की सारे जो मंशूर हैं वो तनकीद की जद में भी रहा है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ इस मामले पर बात करने के लिए इंतखाबी अमूर के माहिर सरवर बारी साहब क्या है। सर, बहुत शुक्रिया। सर, बताएगा अभी तक अगर इस इलेक्शन की बात करें तो पीपल्स पार्टी की जानिब से ही जो है वो मंशूर पेश किया गया है या MQM और जमात इस्लामी की जानिब से, लेकिन ये जो मंशूर होता है ये अवाम से किया गया वादा होता है। आपको नहीं लगता कि जो मंशूर हमारे पाकिस्तान में जो जमातें पेश करती हैं वो इतना प्रैक्टिकल नहीं होता है? उसकी एक मिसाल मैं दे देती हूँ। जैसे आप पीपल्स पार्टी की जानिब से और जमात इस्लामी की जानिब से कहा जा रहा है जी 300 यूनिट या 200 यूनिट जो बिजली है वो हम फ्री कर देंगे, ऐसा पॉसिबल है? देखिए, पहली बात तो ये है कि दो हवालों से इसको देखने की ज़रूरत है। एक तो ये है कि क्या जो कौमी असम्बली के इंतखाबात हो रहे हैं वो बिजली के बिलों के बारे में होंगे, बिजली की फराहमी के बारे में है, या वो पॉलिसी है, क्योंकि कौमी असम्बली का काम है कानून साजी करना।
تو یہ جو 300 یونٹ تک فری بجلی کی بات ہے، تو یقیناً غریب جو غربا لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کے لیے کوئی پالیسی بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ تو پالیسی نہیں ہے، یہ تو ایک بہت ہی بھونڈا قسم کا وعدہ ہے، اور چونکہ ساری پارٹیاں یہی کر رہی ہیں تو ان کا خیال ہے، چونکہ چند ماہ پہلے پاکستان بھر میں بجلی کے بلوں کے خلاف بہت بڑے مظاہرے ہوئے تھے، تو اب یہ جو ہے ان کو ایک قسم کی لالی پاپ دے کر ان سے ووٹ بٹورنے کی بات لگتی ہے مجھے۔ تو جو پہلے 2013-2018 میں مینیفیسٹو ان پارٹیوں نے دیے تھے، ان کا آپ تجزیہ کریں یا ابھی کریں، تو ابھی تو دیکھیں ایک تو بہت لیٹ ہے، صرف چند ہفتے کیا، دو ڈھائی ہفتے باقی، 2 ہفتے مشکل سے باقی رہ گئے ہیں۔ اب 2 ہفتوں میں ان منشوروں کے اوپر کوئی سیر حاصل بحث نہیں ہو سکتی، لیکن جس طرح کے وعدے کیے جا رہے ہیں میں سمجھتا ہوں بالکل کہاں سے پیسے لے کے آئیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہاں سے پیسے نکالیں گے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہی اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو چاہیے ان سے پوچھا جائے، ٹی وی چینلز کو چاہیے تمام پارٹیوں کے لیڈرز کو بلائیں اور ان سے مشکل سوالات پوچھیں۔ ایسا ہی تیسری بات یہ میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے آئین میں پاکستان کی ریاست نے اپنے شہریوں کے ساتھ کچھ سماجی معاہدہ کیا تھا، اور اس معاہدے میں ایک آرٹیکل جو 3 ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن کا، وہ کہتا ہے کہ جو مملکت پاکستان ہے وہ ہر قسم کے استحصال کا خاتمہ کرے گی۔ مثلا مردوں کے ہاتھوں عورتوں کا استحصال ہوتا ہے، امیروں کے ہاتھوں غریبوں کا استحصال ہوتا ہے، امپلائرز کے ہاتھوں امپلائیز کا استحصال ہوتا ہے، اور استحصال کی بہت ساری قسمیں ہیں۔ ابھی تو جس طرح کے بجلی کے بل آتے ہیں یا گیس کے بل آتے ہیں اس میں چیٹنگ بھی شامل ہوتی ہے۔ مزدوروں کو ان کی مزدوری طے شدہ جو ویج ریٹ ہے اس کے مطابق نہیں ملتی، سوشل سیکیورٹی کارڈ بہت سارے جو صنعت کار ہیں، بزنس مین ہیں، وہ اپنے کارکنوں کو نہیں دیتے، منیمم ویج ان کو ادا نہیں کرتے، ای او بی آئی کے لیے ان کی رجسٹریشن نہیں کرتے۔ اب یہ پارٹیاں جو ہیں اس کے بارے میں کیوں نہیں وعدہ کرتی کہ یہ جو پاکستان کے میں جو قانون ہے اور اس کے اوپر جو عمل درآمد میں زمین آسمان کا فرق ہے اس کو پر کرنے کی بات کیوں نہیں کرتی، اور بالکل نئے کھوکھلے نعرے لگا کر ووٹ لینے کی کوشش کریں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کو پتہ ہے کہ یہ صرف نعرے بازی ہے، اس کے پیچھے کوئی جو نیت ہے گو کہ ہم نہیں ڈھونڈ سکتے، لیکن جو پچھلے اعمال ہیں جماعتوں کے، مطلب یہ کچھ جماعتیں تو پہلی دفعہ برس اقتدار نہیں آ رہی، بالکل 1970 سے لے کر اب تک اگر آپ دیکھیں ایک جماعت 1970 سے لے کر اب تک وقفے کے ساتھ اقتدار میں رہی ہے، اور ایک جماعت تو 1985 کے بعد تقریباً آپ سمجھیں کہ ایک ہی 30-40 سال ان کو ہو گئے ہیں۔ اگر وہ 30-40 سالوں میں روٹی کپڑا مکان اور ابھی بھی جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں روٹی کپڑا اور مکان سے بات اب 300 یونٹ بجلی تک آ گئی ہے۔ سر دنیا بھر میں اگر دیکھا جائے تو جو یہ وعدے یا منشور پیش کیے جاتے ہیں ان پہ کوسچن بھی کیا جاتا ہے، پاکستان میں ایسا میکنزم کیوں نہیں بنایا گیا اب تک؟ میرا خیال اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگا کر آپ پھر کچھ نہ کریں۔ اب تو آپ کا سوشل میڈیا ہے، میں کئی دنوں سے دیکھ رہا ہوں کہ میڈیا کے اوپر، الیکٹرانک میڈیا کے اوپر یہ منشور کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے۔ ابھی کل جو پائیڈ یونیورسٹی کا بہت بڑا سیمینار تھا، اس میں انہوں نے ایک منشور کا فریم ورک دیا ہے، اور کافی جماعتوں کو دعوت بھی انہوں نے دی تھی ان کے بقول، تو وہ کوئی کسی سیاسی جماعت کے کسی اہم آدمی نے وہاں جانا یا لیڈر نے وہاں جانا گوارا نہیں کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ کیا منشور ہے جو دے رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایک ہی خاندان کے اگر 15-20 لوگ الیکشن لڑ رہے ہوں، اور ہر کانسٹیچوئنسی میں جو پہلے نہیں ہوتا تھا 2-3 لوگ ایک ہی خاندان کے الیکشن لڑ رہے ہوں، تو جماعتیں پہلے تو ایلیٹ کیپچر کو کم کریں نا۔ جب تک پاکستان میں اشرافیہ کا جو مکمل قبضہ مافیا ہے، اس کے خاتمے کا کوئی وعدہ نہیں ہے، ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے۔ آرٹیکل 38 ہمارے آئین کا بہت واضح ہے کہ پاکستان کی ریاست جو ہے وہ مینز آف پروڈکشن، دولت پیدا کرنے کے جو ذرائع ہیں اور دولت ہے، ان کے اوپر چند خاندانوں کا قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے تو ہم یہ بات کرتے تھے، اب تو ہماری اسمبلی میں 266 یا 342 لوگ نہیں ہیں، ہماری اسمبلی میں کوئی تقریباً 200 گھرانے ہیں جو ہماری صوبائی اور قومی اسمبلی اور ہمارے سینٹ کے اوپر بیٹھے ہیں۔ تو منوپلی تو بڑھ گئی ہے،
आर्टिकल 38 है उसके ऊपर तो अमल दरामद नहीं किया। तो असल में तो ये है, हमें डिमांड करनी चाहिए मीडिया को भी, थिंक टैंक्स को भी, सिविल सोसाइटी को भी, लेबर तंजीमों को भी, कि जो पाकिस्तान के कवानीन है, लेबर कवानीन है, जो लोगों का राइट्स हैं, जो हमारे आइन में लिखे हुए हैं, उनकी फरहमी के लिए ये पार्टियां क्या ऑफर करती हैं? कुछ ऑफर नहीं कर रही। लेकिन सरवर तो बारी साहब, पहले तो उसको करें ना। हम लोग बात तो करते हैं, अगर मीडिया की बात की जाए या आम आदमी भी अपने लिए आवाज़ उठाना अब सीख चुका है, इस हवाले से बात भी होती है, सवाल भी होते हैं, लेकिन मसला ये है ना कि इस कानून पे अमल जिन लोगों ने करवाना है वो कब करवाएंगे? देखिए, हमारे आर्टिकल का, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 29 है गालबन, जो सदर मुमलकत और जो गवर्नर्स हैं उनके ऊपर लाजिम करता है कि वो अपनी हुकूमतों से डिमांड करें कि उन्होंने जो आर्टिकल्स और प्रिंसिपल हैं, जैसे मैंने 38 की बात की, 37 की बात है, कि वो पूछें अपनी हुकूमतों से कि वो पार्लियामेंट के अंदर खास तौर पर आकर लोगों को बताएं कि उन्होंने इनके ऊपर कितनी पेशरफ्त की है, इसके बारे में उनका प्लान क्या है और बतदरीज इसके ऊपर अमल दरामद कैसे करेंगे। आज तक किसी प्रेसिडेंट या गवर्नर को तौफीक नहीं हुई कि वो आर्टिकल 29 के तहत अपनी हुकूमतों को और अपनी सूबाई और वफाकी हुकूमत को कहते हैं कि आकर ये पेश करें। तो मैं समझता हूँ कि ये जो सियासी अशराफिया है हमारी, वो बिल्कुल इस चीज की तरफ तवज्जो नहीं दे रही। तो फिर क्या होगा? लोग तंग आएंगे तो नई पार्टियों को वो वेलकम सर, यहाँ करेंगे। तो इंतखाबात जीत कर, सीट्स कि जीत कर जब एक ओहदे पर फाइज हो जाते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन उनको मीडिया की मौजूदगी में अब उनको हम भूलने नहीं देंगे। जो भी वादे करेंगे इंशाल्लाह अगले साल 5 साल हम उनको मुसलसल उनको याद दहानी हमें करवानी पड़ेगी। और मीडिया का रोल इसमें बुनियादी है, सोशल मीडिया भी है। तो मेरा अपना ख्याल है, इनके जो मंशूर है उनका तज्जिया करना चाहिए, उसमें जो खामी है वो तलाश करनी चाहिए, और जो आइंदा की हिकमत अमली है, हर साल तमाम जमातों से पूछा जाए कि आपने पिछले 1 साल में अपने मंशूर के ऊपर कितना अमल दरामद किया है। बिल्कुल ऐसे ही है। सरवर बारी साहब, ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट के मुताबिक जो मईशत की इस वक्त सिचुएशन है पाकिस्तान में, जो भी हुकूमत आती है इलेक्शन जीत कर, उसको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि देखिए, हमारे यहाँ हमारी जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स रही हैं, जो पिछले कई सालों से मौजूद हैं हमारे यहाँ, और अभी फिर वही इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और वही लोग जीतेंगे, उनमें से कोई जीतेगा। तो बुनियादी बात तो यही है कि हमारे मुल्क में जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो अपने हमसाया ममालिक की निस्बत पीछे क्यों है? चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो नेपाल हो, भूटान हो, मालदीव हो, श्रीलंका हो, तमाम तर क्राइसिस के बावजूद उन मुल्कों ने इकोनॉमिक और ह्यूमन डेवलपमेंट की है। उनका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आगे गया है, हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पीछे है। जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है उस पे पाकिस्तान दुनिया के जो 160 से ज्यादा ममालिक है उसमें सबसे नीचे है। हमारे नीचे कभी अफगानिस्तान होता है, कभी यमन होता है, और वो दोनों ममालिक वहाँ जो है जंगज़दा मुल्क है दोनों। लेकिन हमारे यहाँ तो कोई जंग नहीं हुई, तो हम इतने बैकवर्ड क्यों हैं? इसी तरह जो ब्लूमबर्ग की बात है कि हमारी एक्सपोर्ट्स की तरह है, हमारी इंडस्ट्री कहाँ है? हमारी इंडस्ट्री पिछले 2 सालों में बेतहाशा इंडस्ट्री हमारी टेक्सटाइल बंद हो गई है, हमारी ज़राअत का बेड़ा गर्क हो गया है। हम जो कॉटन प्रोड्यूस करने वाला मुल्क था, अब हम कॉटन जो है इंपोर्ट करते हैं, हम धागा इंपोर्ट करते हैं, हम हाँ, और हमारी हुकूमतें जो है सियासी मफादात के लिए इंटरनेट को बंद कर देती हैं, और उससे हमें करोड़ों डॉलर का एक रात में नुकसान हो जाता है। लेकिन उनको कोई इस चीज़ से गर्ज नहीं है, क्योंकि जो हमारी एलीट है उसका खजाना भरा रहता है, उसको ज़ाती तौर पर कोई नुकसान नहीं होता, क्योंकि जो भी दौलत थोड़ी बहुत पैदा होती है पाकिस्तान के अंदर, उसमें से उनको हिस्सा मिल जाता है। तो इसलिए बुनियादी बात यह है कि एक तो सियासी लेवल प्लेइंग फील्ड है और एक इकोनॉमिक लेवल प्लेइंग फील्ड है। तो पाकिस्तान की एक भारी अक्सरियत के पास कोई ग्राउंड नहीं है, कोई लेवल प्लेइंग नहीं है, और जो वो मेहनत करते हैं उसका मुआवजा उनको नहीं मिलता। ऐसा ही है। और जो मुआवजा मिलता है उसको जाली बिजली के बिल बनाकर वो छीना जाता है।
اور جعلی بل دیے جاتے ہیں، ریڈنگ جان بوجھ کر لیٹ کی جاتی ہے، 1 مہینے میں ریڈنگ نہیں ہوتی، اگلے یعنی مہینے ہمیشہ میں کی ریڈنگ طرح ہوتی اشرافیہ کا بول بالا ہے اور غریب عوام کو کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے اور غریبوں کا کوئی نہیں سنتا. جتنے بھی ہمارے اگر بات کی جائے جماعتوں کے رہنما ہیں، لیڈران ہیں، ان کو بھی صرف اپنی ہی پڑی ہوئی ہے. سرور باری صاحب انتخابی امور کے ماہر ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. عام انتخابات سے پہلے الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں بلدیاتی اور کینٹ بورڈ کے ترقیاتی فنڈ جو ہیں وہ منجمد کر دیے ہیں اور اس وقت پنجاب کے علاوہ سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں بلدیاتی ادارے موجود ہیں. الیکشن کمیشن کے فیصلے کے مطابق عام انتخابات کی تکمیل تک سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کینٹ بورڈ کے ترقیاتی فنڈز منجمد رہیں گے. بلدیاتی ادارے صرف روزمرہ کے امور ہی نپٹا سکیں گے، جبکہ الیکشن تک صفائی ستھرائی کے کام ہی کریں گے. نئی اسکیم کا اجرا یا ٹینڈرز نہیں کر سکیں گے. صرف وہ ترقیاتی کام جاری رہیں گے جن کا اعلان عام انتخابات کا شیڈیول جاری ہونے سے پہلے ہوا ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ بلدیاتی اداروں کے ترقیاتی فنڈز پر پابندی الیکشن کی شفافیت یقینی بنانے کے لیے لگائی گئی ہے اور سندھ اور کراچی میں حال میں ہی بلدیاتی حکومتیں بنی ہیں. میئر کراچی کی بات کریں تو مرتضی وہاب شہر قائد میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے کافی متحرک بھی دکھائی دیتے ہیں. میڈیا اور سوشل میڈیا پر وہ کراچی میں ہونے والے کاموں کی تشہیر بھی کرتے رہتے ہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا ہے اس حوالے سے کہ وہ الیکشن کمیشن کے قوانین کے مطابق ہی کام کر رہے ہیں. ساری صورتحال پر بتائیں گے ہمارے نمائندے راشد خان. کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے بلدیاتی اداروں کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ کوئی نئی فنڈ یا کوئی نئی اسکیم شروع نہیں کریں گے. روزمرہ کے کام ہوں گے جس میں صفائی ستھرائی یا دیگر کام شامل ہوں گے. میئر کراچی ہمارے ساتھ ہیں. آج انہوں نے مختلف منصوبوں کا افتتاح کیا. کورنگی میں گرلز کالج کا افتتاح کیا. نارتھ کراچی میں وہ روڈ کا افتتاح کر رہے ہیں. ان سے پوچھیں گے کہ وہ اس بات کو کیسے سمجھیں گے, کیا کہیں گے سر اس پر؟ دیکھیں, میں قانون کی عمل درآمد پر مکمل یقین کرتا ہوں اور میں نے پورے اس الیکشن کیمپین کے دوران کسی بھی طریقے سے اس کے اندر انوالو نہیں ہوا, کسی سیاسی سرگرمی میں شریک نہیں ہوا. لیکن بحیثیت میئر جن کام کو کرنے کی مجھے اجازت ہے, یعنی کہ جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں, آن گوئنگ سکیمز ہیں, ان کو جا کے میں نے کمپلیٹ کرایا, ان کا میں نے افتتاح کیا, وہ میں کر رہا ہوں اور اس بات کی مجھے اجازت ہے. تو میں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کسی بھی طریقے سے الیکشن کیمپین کے پروسیس کے ساتھ منسلک نہیں ہوں. اور الیکشن کمیشن نے شفاف انتخابات کے لیے احکامات جاری کیے. مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے, ایز لانگ ایز جو روزمرہ کے کام ہیں, جو لوگوں کو پریشانیاں ہوتی ہیں, ایز لانگ ایز اس کا مداوع ہم کر سکتے ہیں, دیٹ از گڈ انف. جو ان کا موقف ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں روزمرہ کے کام کر رہا ہوں, اور جو آن گوئنگ پروجیکٹ ہے وہ تو بند ہے, لیکن اس سے قبل جو پروجیکٹ ہو چکے ہیں اس کا افتتاح کیا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے. راشد میئر کراچی سے بات کر رہے تھے, ان کا کیا کہنا تھا ناظرین آپ نے سنا. ناظرین, اگر کچھ سالوں کی بات کریں تو سیاسی عدم برداشت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے اور اس حوالے سے ایک واقعہ بھی ہوا ہے اور ایک تلخی پر ایک باپ نے اپنے بیٹے کو قتل کر دیا ہے. پشاور کے علاقے بٹبیر میں باپ اور بیٹے میں مبینہ طور پر گھر کی چھت پر تحریک انصاف کا جھنڈا لگانے پر جھگڑا ہوا تھا اور مقتول عطاء الرحمان پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر گھر آیا تھا اور اس نے چھت پر لگایا تھا. یہ بات اس کے والد کو پسند نہیں آئی اور مقتول عطاء الرحمان قطر میں روزگار کے سلسلے میں مقیم تھا اور 2 مہینے کی چھٹی پر وہ اپنے گھر پشاور آیا تھا اور 20 روز کے بعد اسے واپس قطر بھی جانا تھا. اس واقعے کا مقدمہ مقتول عطاء الرحمان کے بھائی عارف الرحمان کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے اور ایف آئی آر کے مطابق باپ بیٹے میں سیاسی گفتگو پر تکرار اور تلخ کلامی ہوئی تھی اور جس پر طیش میں آ کر والد نے اپنے پسٹل سے اپنے بیٹے پر فائرنگ کر دی تھی اور مقتول کے بھائی عارف الرحمان کے مطابق والد نے بھائی کو تاکید بھی کی تھی کہ ووٹ وہ جس مرضی کو دے, لیکن یہ جو جھنڈا لگانے والی بات ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اسی ساری صورتحال پہ سب سے پہلے بات کر لیں گے سیف سے. سیف بتائے گا اس واقعے کے حوالے سے اور اب تک پولیس کا کیا کہنا ہے اور کیسے ہوا یہ واقعہ؟ یقیناً اس سٹوری کے 2 اہم پہلو ہیں. ایک ہے پرانا جو تنازع ہے اور سیکنڈ جو ہے اس میں سیاسی تناؤ.
یہ واقعہ جو پیش آیا ہے یہ سیاسی تناؤ پر پیش آیا ہے. بیسیکلی جو ہے ایک تو ہمارے معاشرے میں جو سیاسی عدم برداشت ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو چکے ہیں. آج کل جو گھروں میں باپ اگر JUI میں ہوتا ہے تو بیٹا MP میں ہوتا ہے تو اپنے آپس میں لڑتے ہیں, چچا اور بھتیجا لڑتے ہیں. اسی طرح یہ واقعہ بیسیکلی جو ہے نا یہ عوامی نیشنل پارٹی کا حلقہ ہے. 2 بار خوشدیل خان اس حلقے سے منتخب ہوئے ہیں MPA, اور جو یہ فیملی یہ لوگ ہیں یہ بنیادی طور پر عوامی نیشنل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, اور اس کا جو بیٹا تھا اس کا تعلق تھا پاکستان تحریک انصاف سے, اور اس کا جو تعلق تھا خوشدیل خان کے ساتھ کافی زیادہ. ہو سکتا ہے جو ہماری وہاں پہ لوگوں سے بات ہوئی کہ خوشدیل نے یا خوشدیل کے گھروں نے اس کو گلہ دیا تھا کہ دیکھیں آپ تو ہمارے اپنے ہیں اور یہ بندہ PTI میں گیا ہے اور PTI کے جو کمپین ہے وہ اس میں حصہ لے رہا ہے. تو اسی روز یہ واقعہ اس طرح ہوا ہے, جو اس کے بھائی کا بھی بیان ہے پولیس کو اس نے دیا ہے کہ جو میرا بھائی تھا وہ گھر آیا ہے اور باپ نے اس کو منع کیا ہے کہ اس طرح کرنا ہے کہ آپ برائے مہربانی جو آپ PTI کا کمپین چلا رہے ہیں لہٰذا آپ کی بہت مہربانی ہوگی آپ اپنے روزگار پہ توجہ دیں, کیونکہ اس سے ہمارے لیے بھی مسئلے مسائل بن رہے ہیں. تو اسی باتوں پہ تو میں ہوئی ہے, اور باپ نے آخرکار تیش میں آ کر پستل نکالی اور اس کو ڈائریکٹ سینے میں گولی مار کے اس کو قتل کر دیا. تو پھر اس کے بھائی نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ اس وقت زخمی ہو گیا نا اسپتال منتقل کرتے ہوئے, اور وہ جان کی بازی ہار گیا اور وہ فوت ہو گیا. تو پولیس سے جب ہماری بات ہوئی تو پولیس کا یہی کہنا ہے کہ واردات کے بعد جو اس کا والد صاحب ہے وہ فرار ہو گئے ہیں. بنیادی اس کا یہی ہے کہ یہ 2 مہینے پہلے قطر سے آیا ہوا تھا. یہ پولیس کا بیان ہے کہ وہ بے روزگار تھا اور باپ اس کو ہر وقت یہی نصیحت کرتا تھا کہ آپ جو اس وقت سیاسی کمپین میں حصہ لے رہے ہو, آپ PTI میں ایک تو ہمارے لیے مسئلے مسائل بنا رہے ہو, لہٰذا آپ کی بہت مہربانی ہوگی, آپ برائے مہربانی اپنے کام پہ توجہ دو. سیاست میں کوئی فائدہ نہیں ہے, نہ آپ کو کوئی فائدہ مل سکتا ہے. تو اسی پہ تو میں ہوئی, اور بات جو کہ نوبت جو ہے وہ فائرنگ تک پہنچ گئی. سیاست میں کوئی فائدہ نہیں ہے, لیکن انہوں نے اپنے بیٹے کو سیاست کی بھینٹ ہی چڑھا دیا ہے. سیف شرانی ہمارے ساتھ موجود رہے گا, کیونکہ اس ریلیٹڈ جو کہنا ہے SP کا وہ یہ تھا کہ اپنے بیٹے کو قتل کرنے کے بعد جو ملزم ہیں وہ گھر سے فرار ہو گئے ہیں, اور پولیس کے مطابق ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. اسی حوالے سے SP صدر ڈویژن عبدالسلام خالد کا جو موقف ہے, سب سے پہلے ناظرین آپ وہ دیکھیں. 30 تاریخ کو یہ سنڈے کے بعد از نماز مغرب یہ انسیڈنٹ ہوا ہے, اور اس میں جو مقتول ہے عطاء الرحمن یہ پہلے ہوتا تھا قطر میں. تو 2-3 مہینے پہلے میرے خیال میں آیا ہے, اور یہاں پہ اس کا کوئی خاص روزگار وغیرہ نہیں تھا. اور اسپیسیفکلی اس دن ایسا ہوا ہے کہ کوئی وہ آیا ہے تو وہ کوئی پولیٹیکل باتیں ہوئی ہیں, تو والد نے اس کو کہا ہے کہ اپنے کام سے کام رکھو, اپنے روزگار پہ توجہ دو, اور یہ سیاست وغیرہ میں آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو پھر میرے خیال میں اس میں کوئی تو میں کے بعد کوئی مشت و گریباں ہوئے ہیں, اور اس دوران وہ کہتے ہیں کہ والد نے پسٹل اٹھا کے ایک فائر کیا ہے جو اس کو ڈائریکٹ چیسٹ پہ لگا ہے, اور وہ اس کو شفٹ کر رہے تھے ہاسپٹل, تو وہاں اس کی ڈیتھ ہو گئی. SP کا بیان ناظرین آپ نے سنا, اور باپ جو ہے وہ بیٹے کو قتل کرنے کے بعد وہاں سے فرار ہو چکا ہے اور چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. سیف شرانی ہمارے نمائندے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. سیف, آپ بتا رہے تھے کہ جو والد ہے وہ ANP کے رہنما بھی رہے ہیں. یقیناً اس کا جو خاندانی تعلق ہے وہ عوامی نیشنل پارٹی سے ہے, اور باقاعدہ طور پر جو عوامی نیشنل پارٹی کے کمپین ہے اس کے خاندان والے بھی اس میں حصہ لیتے ہیں, باقاعدہ طور پر اس کے ساتھ کمپین بھی چلاتے ہیں. مقصد وہ خاندانی طور پر عوامی نیشنل پارٹی کے ہے. تو مقصد یہی ہے نا کہ وہاں پہ اس کے ساتھ جو بیٹھتے تھے, اور اس کا جو بیٹا ہوتا تھا وہ PTI کے کمپین میں حصہ لیتے تھے. کبھی گھر میں آ کے اس کے سر پہ PTI کی ٹوپی ہوتی تھی کہ ہم تبدیلی لے کر آئیں گے, عمران خان جو ہے وہ ہمارا لیڈر ہے. اور اس کے ساتھ اسی روز پہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ گھر پہ PTI کا جھنڈا لگا رہے تھے. تو اس کے باپ نے اس کو یہی بولا ہے کہ آپ ہمارے لیے مسئلے بنا رہے ہیں, لہٰذا آپ جھنڈا لگا رہے ہو جو ہمارے خوشدیل خان کے ساتھ عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ خاندانی تعلق ہے. سیف ہمارے ساتھ موجود رہے گا. اس سارے معاملے پہ بات کرنے جوائن کیا ہے ماہر نفسیات ڈاکٹر آمنہ افتخار نے. ڈاکٹر آمنہ, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ جو عدم برداشت بڑھ چکی ہے پولیٹیکل ایفیلیشن کی وجہ سے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کی اگر ہم بات کر لیں تو سوشل میڈیا پہ بھی ایک پارٹی کا سپورٹر جو ہے وہ دوسری پارٹی کے سپورٹر کی کوئی بات جو ہے
वो बर्दाश्त नहीं करता है, गालम गलोच तक बात आ जाती है। और अब ये वाक़या कि एक बाप ने पॉलिटिकल एफिलिएशन की वजह से अपने बेटे को कत्ल कर दिया है, इस सारे मामले पे ये आपको क्या लगता है, इसका इम्पैक्ट सोसाइटी पे क्या पड़ रहा है? ठीक है, देखिए इसमें एक मैं सबसे पहली चीज़ जो हाईलाइट करना चाहती हूँ उसमें ये होता है कि जब हम जज्बात की बात करते हैं या जज्बाती ताल्लुकात की बात करते हैं तो उसमें हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल चीज़ें होती है, जो सियासी चीज़ें होती है, इसके साथ लोगों की एक बहुत स्ट्रॉन्ग वाबस्तगी होती है। वो बहुत शिद्दत के साथ इन चीज़ों के साथ कंट्रोल अपने आप को रिलेट कर रहे होते हैं। अब देखा ये गया है कि पिछले कुछ अर्सा में हम लोगों की जैसे जैसे लाइफ में स्ट्रेस बढ़ता गया है, हमारे ऊपर दबाव बढ़ता गया है, तो लोगों ने अपनी एक आइडेंटिटी जो है वो अपनी इस तरह की सियासी पार्टियों के साथ या जो उनके सियासी नुमाइंदगान होते हैं उनके साथ रिलेट करना शुरू कर दिया। देखिए जो अभी हम एक्सट्रीम देख रहे हैं वो कहीं पर भी नॉर्मल नहीं है। हम इस चीज़ को कभी भी हेल्दी नहीं देखते या सेहतमंदाना एक्टिविटीज़ में नहीं लेते कि जब आप चाहे आपकी सियासी वाबस्तगी किसी भी पार्टी के साथ हो, आप इतनी उसकी शिद्दत की तरफ चले जाए कि आपको सही और गलत का फ़र्क जो है वो महसूस ना हो, या आप उसको अपनी पर्सनल लाइफ पे अपने पर्सनल रिलेशंस को ख़त्म करना शुरू करते, तो हम वहाँ पर कहते हैं कि ये चीज़ अब नॉर्मेलिटी की तरफ जो है वो जा रही है, जिसको अगर आप नहीं रोकेंगे तो जिस तरह के अभी एक दिल खराश वाक़या हुआ है, इसी किस्म के वाक़या जो है वो रूनुमा होना शुरू हो जाएंगे, जो हमारा एक पूरे मुल्क का जो इमेज है या हमारा एक पूरा जो आपकी सोसाइटी को प्रेजेंट कर रहा होता है वो चीज़ें नेगेटिव करना शुरू कर देते हैं। तो डॉक्टर आमना, इसका अब हल क्या है? क्योंकि देखिए हम लोग कहते हैं बच्चे जो हैं वो इतने ज़्यादा इमोशनल होते हैं, उनको समझाना चाहिए, लेकिन अब तो ये सूरत हाल है कि चाहे बड़ा है या बच्चा है, उन सब की यही सिचुएशन है। देखिए पिछले कुछ अरसे में हमारे जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई है उसकी वजह से एक चीज़ ये भी बहुत कॉमन होना शुरू हो गई है कि हमारे यहाँ हम उसको किसी एज के साथ रिलेट नहीं कर पाते कि सिर्फ नौजवान जो है वो पुरजोश है और उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो गया। यहाँ पर अब हर उम्र के जो अफराद है वो इसमें से गुजर रहे हैं और ये शिद्दत कैसे कम की जा सकती है, इसमें हमारे जितने भी सियासी रहनुमा हैं उनका एक बहुत अहम किरदार आ सकता है। कि देखिए जब हम लीडर्स की बात करते हैं या लीडरशिप रोल की बात करते हैं तो जब लीडर्स अपने सपोर्टर्स को एक सबक देते हैं या उनको आगाह करते हैं कि हमने सिर्फ अपने शख्सी जो हमारे जज्बात है उसको नहीं देखना, हमने उस पार्टी को भी देखना है, हमने इस मुल्क को भी देखना है। जहाँ पर अगर आप अदम एतमाद के साथ चलेंगे तो जो कौमें अदम एतमाद के साथ कभी भी अपने आप को जीत में लाना चाहती है वो कभी भी जीत में नहीं जाती हैं। हमेशा हम वो तनज़्ज़ुली का शिकार होते हैं, वहाँ पर आप डिक्लाइन में जो है वो जाना शुरू हो जाते हैं। तो लेकिन डॉक्टर आमना ऐसा नहीं हो रहा ना, अगर हम पास्ट कुछ सालों की बात करें तो जितने लीडरान हैं जमातों के वो भड़काते आए हैं, वो आवाम के अंदर ये जो नफरत का बीज है कौन कसूरवार है? डेफिनेटली ये लीडरान ही कसूरवार है। जिस तरह वो स्पीचेस करते हैं, जिस तरह वो दूसरी पार्टीज़ के लोगों के ख़िलाफ़ अपने जो क्राउड होता है या अपने कारकुनान हैं उसके अंदर नफरत का बीज इन्होंने ही बोया। देखिए जहाँ पर आप मुकाबला कशी में आ जाते हैं ना, मुकाबलेबाजी में कभी भी हम दूसरी पार्टी के बारे में अच्छे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करते। देखिए हमने जो पॉलिटिकल है या सियासत है ना, इन एक्टिविटीज़ को बहुत पर्सनलाइज कर दिया है। यहाँ पर अब हम एजेंडे की बात नहीं करते हैं, यहाँ पर लोग मुल्क की बात नहीं करते हैं। वो चीज़ पिछले काफ़ी सालों में होती अब हम उस स्टेज पर आगे हुए कि जहाँ पर वो इतनी शिद्दत पसंदी में चली गई हुई हैं चीज़ें कि ये इस किस्म के जो वाक़यात है, लोग आपस में जो पार्टियां हैं एक दूसरे को तंज कर रहे होते हैं, ताने कस रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं। और कुछ हमारे जो पिछले कुछ अरसे में लाइक लॉ की एक सिचुएशन उसमें इन्वॉल्व है, तो कुछ लोग डर की वजह से भी इस तरह के इंतहाई कदम उठाते हैं। अगर जैसे इस बाप की ही मैं एक एग्जांपल दूं तो हो सकता है आप देखें कि उसकी ज़हनी कैफियत को आप अंदाज़ा लगाएं कि वो कितनी उस टाइम कश्मकश में होगा, उसके ऊपर कितना दबाव होगा कि उसने अपनी सगी औलाद को जो है वो कत्ल किया है, जो कि एक हमारे लिए लम्हा फिक्र है कि हम इन चीज़ों को अगर नहीं रोकेंगे तो ये हर घर में हो सकता है, ये हर दूसरे घर की एक स्टोरी जो है वो बन सकती है। अच्छा डॉक्टर आमना, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इस सारी सिचुएशन की रोकथाम कैसे मुमकिन है? क्या वर्कशॉप मुनक्किद की जाएं? ऐसा
क्योंकि अक्सर अगर लोगों की बात की जाए एज एन सोसाइटी, हमारी सोसाइटी की बात की जाए, तो वो अगर उनको कहा जाए कि जी आप थेरेपिस्ट के पास जाएं या आपको बात करने की ज़रूरत है, तो वो इस चीज़ को ही बुरा मना लेते हैं इस चीज़ का। बिल्कुल, देखिए इसमें हमारी जो तालीम का रोल है, जो हमारी इस तरह की एक्टिविटीज़ जिसमें हम लोगों के अंदर एक अवेयरनेस क्रिएट करें कि आप अपनी पार्टी को, अपने मुल्क को, अपनी किसी भी सियासी जमात को ज़रूर सपोर्ट करें, लेकिन वो आपकी सपोर्ट एक हेल्दी और पुरअमन होनी चाहिए, ना कि आप किसी दूसरे को जो है वो नुकसान में। और इसमें मैं एक चीज़ का जिक्र करना बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारा रिलीजन है, जो कि हमारा दीन है, और जिसकी बुनियाद पर ये मुल्क बना था कि हमारे दीन ने हमें एक सबक सिखाया है कि म्याना रवि इख्तियार करें, मॉडरेशन में रहे। कोई भी चीज़ अगर आप ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, नेगेटिव चीज़ों की रोकथाम करना चाहते हैं, तो हर काम जब आप एक मॉडरेट वे में करते हैं तो हम उसको हेल्दी कंसीडर करते हैं। तो अगर हम अपनी ज़िंदगियों को इस नाम की तरफ लेकर आ जाए और ज़हनी सेहत के बारे में बात करें कि लोगों को थोड़ी सी तरबियत दी जाए कि किस तरीके से वो अपने जज्बात को काबू में रख सकते हैं, तो मेरा ख्याल है कि हम बहुत पॉजिटिव चेंज जो है वो अपने। अच्छा डॉक्टर आमना, आपसे सिर्फ एक लास्ट सवाल करना चाहूँगी, आपको क्या लगता है सोशल मीडिया का इसमें कितना रोल है? क्योंकि अगर हम देखें सोशल मीडिया पर जो भी पॉइंट उठाया जाता है या कुछ ट्वीट्स ऐसी होती हैं कि हमने एक बदतमीज़ी को जितने लोग हैं एक पार्टी से रिलेटेड उनको वाह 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 कर रहे होते हैं, और अगर किसी दूसरी पार्टी के मुखालिफिन जो हैं वो बात करें तो उन पे तनकीद भी करते हैं, उनको गालियाँ भी दी जा रही होती हैं। तो सोशल मीडिया का इस पर क्या रोल है? देखिए आजकल मैं कहूँगी कि सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी में एक रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा कर रहा है कि एक छोटे बच्चे से लेकर एक बुजुर्ग तक के हाथ में फ़ोन होता है, जिससे वो इस किस्म के सब सोशल मीडिया जो जितने हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर कहीं ना कहीं कनेक्ट होता है। तो बिल्कुल हमारे सोशल मीडिया का इसमें एक बहुत बड़ा किरदार है कि जो शिद्दत पसंदी आ रही है, जो एग्रेशन आ रहा है, वो लोग वही देख रहे हैं। और क्योंकि सोशल मीडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चलता है, तो आपकी जो एक दफ़ा सर्च है, आपने जिस चीज़ को एक दफ़ा देखा है वो आपको वही कंटेंट बार बार दिखाता है। तो किसी हद तक लोग एक एडिक्शन का भी शिकार हो चुके हैं। तो बिल्कुल अगर हम सोशल मीडिया को भी यूज़ करें फॉर द पॉजिटिव पर्पस, तो हम इसकी मदद से भी बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी जो है वो आसान कर सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आमना इफ्तिखार हमारे साथ मौजूद थी और मामले पर बात कर रही थी। नाज़रीन, इलेक्शन कॉर्नर से आज के लिए इतना ही। कल दोबारा से आपसे मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।